वइन्ना इलैहि राजिऊन। खुदावंद मुताल आपके पुरसे को कबूल फरमाए, आपकी मातमदारी को कबूल फरमाए, आपकी आज़ादारी को कबूल फरमाए। लेकिन इस आज़ादारी के बाद आप ये एहसास मत कीजिएगा कि थक गए हैं, चूँकि आप उसका मातम कर रहे हैं जो सुबह आशूर से असर आशूर तक लाशे पे लाशे ला रहा है। जहरा का लाल भूखा प्यासा, कमर खमीदा, आँखों की बीनाई कम हो चुकी है, लेकिन फिर भी अपने यारों का लश्कर कत्ल हो रहा है, साथियों की लाशे पे लाशे ला रहा है। वो वक्त भी आ गया जब जहरा के लाल के पास 18 बरस का कड़ियल जवान अली अकबर आया और अर्ज़ की बाबा मुझे भी जाने की इजाज़त दे दीजिए। इमाम हुसैन ने यही तो कहा था, बेटा तुझे इजाज़त देने के बाद तेरा बाबा जिंदा कैसे रहेगा। लेकिन अली अकबर चले गए, खाक पर गिर गए, बाबा लाशे पे पहुँचे और चेहरे को चूमते हुए कहते थे, ए अली अकबर तेरे बाद जीने का कोई सहारा नहीं है। अली अकबर के बाद अब्बास जा चुके, शहीद हो चुके, कासिम जा चुके, शहीद हो चुके। करबला के मैदान में असर आशूर से पहर में एक रिवायत पढ़ रहा हूँ आपकी खिदमत में। अजीज़ों, किसका पुरसा देने के लिए इकट्ठे हुए हैं? 9 महीने 9 मुहर्रम को शिशमाह अली असगर का पुरसा देते हैं। जो लोग ज़ियारत करबला के लिए गए हैं उन्होंने देखा है एक हुसैन की जरी है, एक अली अकबर की जरी है, एक हबीब की। करबला में कहीं आपको अली असगर की जरी नहीं मिलती है। शेख जाफर शुस्तरी कहते, सुने, शेख जाफर शुस्तरी कहते मेरे जहन में सवाल था कि अली असगर का लाशा कहाँ पे है। बार बार रो रो के मैं ये सोचता था कि अली असगर का लाशा कहाँ पर है। शेख जाफर शुस्तरी कहते हैं मैं जब इमाम हुसैन की कब्र पे ज़ियारत करने के लिए गया और मैंने जरी पकड़ के रोना शुरू किया, मौला मुझे फ़कत अली असगर का लाशा दिखा दे, ये बता दे कि 6 महीने को किस खाक में दफन किया है। शेख जाफर शुस्तरी कहते हैं रात की तारीकी में हुसैन की कब्र खुली, क्या देखा, हुसैन का लाशा ऊपर आया, सीने हुसैन पर अली असगर सो रहे। आज उस अली असगर को याद करने के लिए हम जमा हुए हैं। तो रिवायत में आपके सामने पेश करता हूँ। से पहर हुसैन जब बूढ़ा हो गया, सबके लाशें ला चुका, हुसैन कारज़ार में अकेला खड़ा है, आसमान की तरफ हाथों को उठा के कह रहा है, ए खुदा तू बेहतरीन पनाहगाह है, ए खुदा तू मेरा रब है, तू ही मेरा मालिक है, तू मेरा सैयद और सरदार है। उसके बाद हुसैन ने आवाज़ इस्तिग़ासा बुलंद की, हल मिन नासिरिन यंसुरना, हल मिन मुग़ीसिन युग़ीसुना। है कोई फातिमा के लाल का साथ है कोई फातिमा के लाल की हिफाजत करे। एक जुमला हुसैन ने कहा, हल मिन ज़ाबिन यज़ुब्बान हरम रसूलुल्लाह, है कोई जो रसूल की बेटियों की हिफाजत करे। ये आवाज़ बुलंद हुई, अरे खेमे में कोहराम बर्पा हो गया, बेटियां रोने लगी, हुसैन डर गए शायद कोई प्यास से बच्चा मर गया है। दौड़े हुए खेमे की डंडी पर आए, बहन को पुकारा, ज़ैनब क्या हो गया है? बाबैया जब से आपके इस्तिग़ासे की आवाज़ आई अली असगर ने अपने को झूले से गिरा दिया। हुसैन आगे बढ़े, अबा के दामन को फैलाया, ला ज़ैनब मेरे बच्चे को मुझे दे दो। हुसैन असगर को लेके चले, ज़ैनब ने असगर को दिया। अली असगर ने, सकीना ने बच्चों से कहा आज मेरा भैया पानी पी कर आ जाएगा। 3 दिन का भूखा प्यासा अली असगर, रबाब भी कह रही है मेरे बच्चे को पानी मिल जाएगा। हुसैन आबा के दामन में असगर को लेके चले कारज़ार की तरफ। 30,000 का लश्कर सामने खड़ा था। मेरे मौला ने अपने 6 महीने के बच्चे को हाथों पे रख के कहा, ए अश्किया, अगर तेरी नजर में, तुम्हारी नजर में हुसैन को लेकर इस बच्चे को तो कतरे पानी दे दो। किसी ने पानी न दिया। मक्तल की किताबों में मिलता है एक मरतबा हुसैन ने अली असगर की पुष्ट पे हाथ डाला, पुष्ट से पकड़ के बच्चे को उठा दिया। लो देख लो बच्चे का क्या हाल है। बच्चे ने ज़बान को निकाला, होठों पे फेरना शुरू किया, अरे कोहराम बर्पा हो गया, फिर भी पानी ना आया। फिर हुसैन ने क्या किया? हुसैन ने हुज्जत तमाम करनी थी, हुज्जत पुरसा दे लीजिए,
رباب کہتی ہے رباب ایک دن زینب کبریٰ اپنے گھر سے باہر نکلی مدینے میں، کیا دیکھا؟ بھابی جان دروازے پہ بیٹھی ہے. بھابی جان ارے رات کا اندھیرا ہے، گھر کے اندر کیوں نہیں جاتی؟ کہا کیسے جاؤں، گھر میں اندھیرا ہے. اے شہزادی گھر میں اندھیرا ہے. کہا اندھیرا کیوں ہے؟ کہا میرے 2 چراغ تھے، ایک کربلا میں خود ہو گیا، ایک شنیال شام میں سکینہ سو رہی ہے. لو عزیزو، ایک مرتبہ حسین نے اصغر کو خاک پہ لٹا دیا. تپتی رات پر لٹانے کے بعد 2 قدم پیچھے ہٹ گئے. کہا اگر تم یہ سوچتے ہو کہ اگر تم نے پانی دیا حسین پانی پی لے گا، نہ خود پانی پلا دو. ارے تپتی ریت پر فَيَتَلَذَّ الطِّفْلُ، بچہ تلذی کرنے لگا. جو مقتل کی کتابوں میں لغت میں لکھتے ہیں مچھلی کو جب آپ دریا سے، پانی سے، ندی سے، جمنا سے نکالو گے اور اس کو جب خشکی میں ڈالیں گے، شروع میں مچھلی ہوا میں اڑتی ہے، لیکن دوسری کنڈیشن یہ ہوتی ہے کبھی تم کو اٹھاتی ہے، کبھی منہ کو اٹھاتی ہے، کبھی تم کو. تیسری کنڈیشن یہ فقط تم کو اٹھاتی ہے. چوتھی کنڈیشن مچھلی کی یہ ہوتی ہے جو بدن میں جان نہیں رہتی، کبھی منہ کو کھولتی ہے، کبھی منہ کو بند کر لیتی ہے. اصغر خاک کربلا پہ کبھی منہ کھولتے تھے، کبھی بند کر لیتے تھے. حسین نے اصغر کو ہاتھوں پہ اٹھا لیا. پسر سعد نے کہا حرملہ حسین کی آواز کو ختم کر دے. سے شعبہ تیر چلا، اصغر کے گلے پہ لگا، گلے کو چاہتے چیرتا ہوا حسین کے بازو پہ لگا. حسین نے چلوں میں پانی لیے، خون لیا. اس خون کا کیا کرے حسین؟ آسمان کی طرف پھینکے یا زمین پہ ڈال دے؟ حسین نے خون کو داڑھی پہ لگانا شروع کیا. اے میرے اصغر عزیزو، قیامت کا منظر ہے. بس ایک روایت سن لیجئے. کل عاشور کا دن ہوگا، آپ اعمال کریں گے. اعمال کرتے ہوئے ایک عمل یہ ہے کہ 7 مرتبہ آپ آگے بڑھیں گے، 7 مرتبہ پیچھے ہٹیں گے. یہ پتہ کب سے شروع ہوا؟ جب علی اصغر حسین کے ہاتھوں پہ تھا اور خیمے کی طرف چلے. ارے کبھی آگے جاتے تھے، کبھی واپس آ جاتے تھے. دل میں یہ آتا تھا رباب کو کیا جواب دوں گا، سکینہ کو کیا جواب دوں گا. 7 مرتبہ حسین آگے بڑھا، 7 مرتبہ حسین پیچھے آیا. لو عزیزو، خیمے رباب پہ آ گئے حسین. ارے خیمے سے عورتیں سب باہر آ گئی. بیوی رباب پر توڑی ہوئی، میرے لال کو پانی پلانا ہے. سکینہ نے کہا میرے بھائی کو پانی پلانا ہے. اب جا بھاگا تھا عمل پلٹا، ملکہ ڈلا ہوا تھا، حلق پہ تیر لگا ہوا تھا. ایک مرتبہ رباب نے کہا رو کے مثلو کے یونان، اصغر کیا تیرے جیسا بچہ لہر کیا جاتا؟ بیویوں میں گورم برپا ہو گیا. ما اصغرا ما اکبرا ما اصغرا، انا للہ و انا الیہ. فاطمہ حسین